درود ताज एक अजीम शान और मुजर्रबुल मुजर्रब अमल है। बुजुर्गान दीन रहीमहुमुल्लाहु ताला अलैहिम अजमाइन और उलमाए अहले सुन्नत के नजदीक दुरूद ताज को दीनी या दुनियावी जिस भी जायज मकसद के लिए इखलास के साथ पढ़ा जाए तो अल्लाह ताला के फजल व करम से कामयाबी नसीब होती है। इस वीडियो में इस बात पर तफसील से गुफ्तगू की जाएगी कि दुरूद ताज का आमिल या साहिबे विर्द कैसे बना जाता है। तो तवज्जो के साथ में समाअत फरमाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामिईन व नाज़रीन, दुरूद ताज की ज़कात या साहिबे विर्द बनने के तरीकों पर गुफ्तगू करने से पहले ये निहायत जरूरी है कि हम दुरूद ताज के असल मुसन्निफ के बारे में दुरुस्त मालूमात हासिल करें, क्योंकि मौजूदा दौर में बाज़ लोग दुरूद ताज को किसी मजहूल शख्स की तसनीफ समझकर इसकी फजीलत का इनकार करते हैं और अवामुन नास को इसके पढ़ने से रोकते हैं। दूसरी तरफ कुछ अहले इल्म जो दुरूद ताज के फयूज़ व बरक़ात को तस्लीम तो करते हैं, दुरूद ताज के फज़ाइल व बरक़ात पर किताबें भी लिखते हैं, मगर बगैर तहकीक के इस दुरूद को इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की तरफ मंसूब कर देते हैं, जो कि इल्मी खयानत के जुमरे में आता है। इसलिए पहले ये वाज़ेह करना जरूरी है कि दुरूद ताज के असल मुसन्निफ कौन है। तो तहकीकी शवाहिद और अहले मारिफत की तसरीहात के मुताबिक दुरूद ताज न किसी मजहूल शख्स की तसनीफ है और न ही इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की तसनीफ है, बल्कि दुरूद ताज के असल मुसन्निफ इमाम अबू बकर बिन सालिम अल-अलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं। इमाम अबू बकर बिन सालिम अल-अलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कुरान और हदीस, फिक्ह और तसव्वुफ में कमाल रखने वाले जलीलुल कद्र सूफी, आलिम, मुहद्दिस और सादाते अलविया के अजीम बुजुर्ग थे। इमाम अबू बकर बिन सालिम रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत बासआदत तकरीबन 919 हिजरी है और बाज रिवायात के मुताबिक 920 हिजरी में हजरमौत यमन में हुई। हजरमौत मुल्क यमन के एक इलाके का नाम है। आप एक ऐसे इल्मी रूहानी घराने में पैदा हुए जहाँ इल्म, तक़वा, ज़ुहद और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती थी। आपका विसाल 992 हिजरी में हजरमौत यमन में हुआ और आज भी आपका मज़ार मुबारक हजरमौत में मरजए खलायक है। अब चूंकि महज दावा काफी नहीं है, जो बात हमने अर्ज की है अभी, इसलिए बतौर दलील इस वीडियो में हम 3 मुअतबर कुतुब के हवाले पेश कर रहे हैं। ये बात भी ज़हन नशी रहे कि दुरूद ताज का असल नाम दुरूद ताज नहीं, बल्कि दुरूद ताज का असल नाम सलातुल ताजिया, जो अरब ममालिक में इसी नाम से मारूफ है, सलातुल ताजिया के नाम, जबकि बर्रे सगीर में इसे दुरूद ताज कहा जाता है। अब इस हवाले से जो पहली दलील है वह है रबीउल अनवार फी तहसीनाती वल औरादी वल अज़कार। ये अल्लामा ज़ैन बिन हबीब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की किताब है। इस किताब के सफ़हा 49 और 50 पर दुरूद ताज दर्ज है और वहाँ वाज़ेह तौर पर इमाम अबू बकर बिन सालिम अल-अलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का नाम मौजूद है, जो आपकी स्क्रीन पे नजर भी आ रही होगी आप। और ये किताब दारुल उसूल यमन से शाया शुदा है। दूसरी किताब अल खुलासतु फिल अज़कारिन व अदइयतिन वारिदतिन व मासूरतिन के सफ़हात 237 और 238 पर भी दुरूद ताज मौजूद है। और इस किताब के अंदर भी मुसन्निफ ने इमाम अबू बकर बिन सालिम रहमतुल्लाहि तआला अलैहि का नाम दर्ज किया है। ये किताब दारुत तक़वा दमिश्क से शाया हुई है। तीसरी किताब बदरुस सआदा, ये किताब खुद इमाम अबू बकर बिन सालिम अल-अलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की तसनीफ है। इस किताब के सफ़हा 45 पर दुरूद ताज सराहत के साथ मौजूद है। इन दलाइल से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि दुरूद ताज के असल मुसन्निफ इमाम अबू बकर बिन सालिम अल-अलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हैं। और जिन लोगों ने बिला सनद और बगैर मुस्तनद हवाले के दुरूद ताज को इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह की तरफ मंसूब किया है, उनके पास इस दावे पर कोई मुअतबर दलील मौजूद नहीं है। ये बात अपनी जगह मुसल्लम है कि इमाम अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह एक अजीम वली, साहिबे निस्बत और सिलसिला शाज़लिया के बानी हैं, मगर किसी
کسی بھی درود یا ذکر کو بغیر تحقیق کسی بزرگ کی طرف منسوب کر دینا علمی دیانت اور امانت کے خلاف ہے۔ خیر یہ ضمناً ہم نے گفتگو کر دی، چلے اب اصل موضوع پر بات کر لیتے ہیں کہ درود تاج کا صاحب ورد یا درود تاج کی زکات ادا کر کے کس طریقے سے اس کا عامل بنا جاتا ہے۔ تو صوفیاء کرام رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے درود تاج کی زکات اور صاحب ورد بننے کے لیے مختلف طریقے اور مختلف تعداد مقرر فرمائی ہیں، مگر ہم آپ حضرات کے لیے اس ویڈیو میں 3 طریقے بیان کر رہے ہیں۔ 2 طریقے صاحب ورد بننے کے لیے اور 1 طریقہ زکات ادا کر کے عامل بننے۔ پہلا طریقہ عوام الناس کے لیے ہے، جو زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، جن کے پاس وقت نہیں ہے، جو کاروباری لوگ ہیں، جاب کرنے والے ہیں، گھر کی خواتین ہیں، ان کے لیے ہے کہ اگر وہ صاحب ورد بننا چاہتی ہیں درود تاج کا اور اس سے فیوز و برکات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو 12 دن کا عمل کریں، 11 دن تک روزانہ 11 مرتبہ درود تاج پڑھیں۔ درود تاج پڑھتے ہوئے جب جد الحسن والحسین پر پہنچے تو 11 بار اس کی تکرار کریں، یعنی درود تاج پڑھتے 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 اس فکرے پہ جب پہنچے جد الحسن والحسین تو اس کو 11 بار دہرائیں گے، جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین، جد الحسن والحسین، ایسے 11 بار پڑھیں گے۔ پھر درود تاج آگے مکمل کر لیں گے، یہ 1 بار ہوا۔ پھر درود تاج شروع کریں گے، جد الحسن والحسین کو 11 بار تکرار کریں گے، پھر آگے پڑھیں گے۔ اس طریقے سے آپ نے 11 بار پڑھنا ہے اور 12ویں دن درود تاج کو 41 مرتبہ پڑھیں گے۔ یوں یہ عمل آپ کا مکمل ہوگا اور آپ اس کے صاحب ورد بن جائیں گے اور روزانہ پھر اپنے معمولات میں 3 مرتبہ رکھ لیں۔ دوسرا طریقہ علماء کرام ائمہ مساجد کے لیے ہے، جو زکات ادا نہیں کر سکتے مگر صاحب ورد بننا چاہتے ہیں تو وہ حضرات وہ بھی 12 دن کا عمل کریں گے مگر 11 دن تک روزانہ 41 مرتبہ پڑھیں گے اور جد الحسن والحسین پر چاہیں تو تکرار کریں اور چاہیں تو نہ کریں، مگر تکرار کرنا یہ بہتر ہے۔ اور 12ویں دن 42 مرتبہ پڑھیں گے، یعنی 1 سے لے کر کے 11 دن تک 41 مرتبہ پڑھیں گے اور 12ویں دن 42، تو اس کے صاحب ورد ہو جائیں گے اور روزانہ پھر اپنے معمولات میں 3 مرتبہ درود تاج کو رکھ لیں تو انشاءاللہ تعالی اس کی فیوز و برکات جاری ہوں گے۔ تیسرا طریقہ عاملین کے لیے ہے، خصوصاً وہ حضرات جو روحانی کیئر سینٹر کے زیر اہتمام عملیات کورس میں داخل ہیں یا روحانی علاج معالجہ کرتے ہیں، ان کے لیے تو جو عامل بننا چاہتے ہیں وہ ترک جلالی و جمالی کے ساتھ 12 دن کا عمل کریں گے، روزانہ 11 دن تک عمل 12 دن کا ہوگا مگر 11 دن تک 92 مرتبہ اس میں محمد کے عدد کے مطابق 92 مرتبہ پڑھیں گے اور 12ویں دن درود تاج کو 110 مرتبہ پڑھیں گے۔ عمل مکمل ہونے کے بعد درود تاج کو جو عاملین ہیں وہ اپنے معمول میں اگر 11 مرتبہ رکھتے ہیں روزانہ تو سبحان اللہ، اور اگر 11 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو کم سے کم 3 مرتبہ ضرور اپنے ورد میں رکھیں گے۔ اب یہ بھی ذہن نشی کر لیں کہ جو حضرات صاحب ورد بننا چاہتے ہیں وہ اپنی استطاعت کے مطابق ایک تعداد مقرر کر لیں اور پورا عمل اسی تعداد کے ساتھ مکمل کریں گے، یعنی اگر کسی نے 11 مرتبہ پہلے دن پڑھا ہے تو پھر پورے 11 دن تک 11 مرتبہ پڑھیں گے۔ ایسا نہ ہو کہ کبھی 11 مرتبہ کی تعداد سے پڑھ لیا، کبھی 41 مرتبہ کی تعداد سے پڑھ لیا، کبھی کچھ اور تعداد میں پڑھ لیا، ایسا نہیں۔ جو تعداد پہلے دن سے پڑھیں گے اسی تعداد سے آپ عمل مکمل کریں گے۔ 12 دن کا عمل مکمل کرنے کے بعد آپ گھر میں کوئی بھی میٹھی چیز پکا لیں، اور اگر گھر میں نہیں پکا سکتے تو کسی بھی صاحب ایمان کے مٹھائی کی دکان سے مٹھائی لا کر کے اس پر آپ فاتحہ دیں۔ فاتحہ جو آپ کے سلاسل کے بزرگان دین ہیں، خصوصاً حضور غوث پاک، حضرت خواجہ غریب نواز، تمام اہل بیت اطہار، صحابہ کرام اور خاص الخاص صاحب درود تاج امام ابو بکر بن سالم العلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اس کا ایصال ثواب کریں، انشاءاللہ تعالی درود تاج کے فیوز و برکات آپ پر جاری ہو جائے۔ دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور درود تاج کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔